HEC के मुताबिक बहुत से प्राइवेट इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटीज़ पाकिस्तान में तालीमी इदारों की कमी का फ़ायदा उठाते हैं। पाकिस्तान में बहुत सारे इदारे ऐसे हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ शहरों में कैंपसेस खोल लिए हैं और बाहर की यूनिवर्सिटीज़ के, अमेरिका की यूनिवर्सिटीज़ के और यूरोप की यूनिवर्सिटीज़ के नाम लगा लिए हैं। उनको कोई चार्टर्स नहीं दिए गए। ऐसे कोई 180 के लगभग इदारे हमने आइडेंटिफाई किए थे जो खुले हुए हैं मुल्क के मुख्तलिफ़ कोनों में और बग़ैर चार्टर्स के ऑपरेट कर रहे हैं। इनके नाम हमने कौमी अखबारात में दिए थे ताकि बच्चों को और उनके वालिदैन को पता चले कि ऐसे इदारों में उनको दाखिल ना करें। बजाय इसके कि मनफी सोच कि हम इनको बंद कर देंगे, हम इनको चलने नहीं देंगे, ये लुटेरे हैं, ये दोनों हाथों से लूट रहे हैं तो ये क्या कंट्राडिक्शन है कि हुकूमत जो है हमारी ये कह रही है, हमारे वज़ीर आज़म और हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन ये जंग अखबार में उन्होंने बयान दिया कि साहब दोनों हाथों से ये लूट रहे हैं। हायर एजुकेशन कमीशन कानूनी तौर पे इनको बंद नहीं कर सकता क्योंकि ये काम जो है ये मुख्तलिफ़ सूबाई हुकूमतों का है। तो हमने सेक्रेटरीज़ जो हैं मुख्तलिफ़ सूबाई हुकूमतों के उनसे मीटिंग्स की हैं और उनको और जो गवर्नर्स हैं उनको भी इनकी लिस्ट दी जा चुकी है और अखबारों में भी आम तौर पे आ चुकी है और बहुत से इदारे इनमें से बंद हुए हैं लेकिन बहुत से अब भी इनमें खुले हुए हैं और काम कर रहे हैं और इस तरह अरबों रुपए लूटे जा रहे हैं कौम के, क्योंकि जब ये नौकरियां ढूंढने जाएंगे तो इनकी क्योंकि डिग्रीज़ रिकग्नाइज नहीं हैं क्योंकि वो यूनिवर्सिटीज़ के चार्टर्स ही नहीं हैं तो इनको नौकरियां नहीं मिलेंगी और जो जितना पैसा फ़ीस पे खर्च हो रहा है वो सारा का सारा ज़ाया हो रहा है। तो इसलिए हमने ज़रूरी समझा कि ये अखबारात में इश्तिहारात दिए जाएँ ताकि आम आदमी को पता चले कि कौन से इदारे कानूनी हैं। तो वो इदारे जिनको चार्टर मिले हुए हैं या तो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से या प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से वो लीगल हैं, सिर्फ बाकी सारे इदारे इल्लीगल हैं। HEC की शाया करदा 22 फरवरी 2005 की पेरेंट न्यूज़ अलर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 76 इल्लीगल इंस्टीट्यूट्स और यूनिवर्सिटीज़ काम कर रही हैं और 87 फॉरेन इंस्टीट्यूट्स एंड यूनिवर्सिटीज़ गैर कानूनी तौर पर कायम हैं। इस खबर का इन इंस्टीट्यूट्स के ऊपर क्या असर पड़ा? वर्ड छपा इलीगल, उसकी वजह से लोगों को और सारे पेरेंट्स को ये हुआ कि ये तो कोई बहा के कहीं आ गए हैं डाकू जो सब पैसे वैसे ले जा रहे हैं लड़कों को और उनको मालूम नहीं है। बड़ा बड़ा अखबार में आ जाता है, अल्फाज भी ऐसे इस्तेमाल होते हैं जैसे कि हमारे मुल्क के यूनिवर्सिटी, हमारी मुल्क की यूनिवर्सिटीज़ नहीं है। इलीगल एक्टिविटीज़ ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, व्हाट इलीगल एक्टिविटीज़, व्हाट वी आर रनिंग हियर? We are running here educational institution. We are not running here the cinema halls or the clubs or any other political parties. This is not the puppet of a political parties. The private sector जहाँ पे साफ सुथरे माहौल में आला तालीम दी जा रही है, आप चेक करें। अब आप खुद तो आते नहीं और दूसरों को ये है कि ये गैर कानूनी है, गैर कानूनी है, छाप आपकी लगा लें एक दरख्वास्त देकर और कुछ पैसे वैसे देकर तो वो कानूनी, और अगर वो ना करें तो वो गैर कानूनी और काबिल कत्ल और उनको बंद कर दिया जाएगा। बार बार ये ऐलान किया जा रहा है। अच्छा ये भी कहा जा रहा है, मसलन HEC के चेयरमैन साहब जो हैं वो ये ऐलान करते हैं कि हमारी यूनिवर्सिटियाँ जो उनके अल्फाज हैं ग्लोरीफाइड कॉलेजेस हैं, ठीक है, तो फिर आप इनको भी बंद कर दीजिए। इनको फिर आप क्यों चला रहे हैं? जब ये यूनिवर्सिटियाँ नहीं हैं तो इनको भी कहें कि ये सारी यूनिवर्सिटियाँ अपना नाम बदल लें और वो कॉलेज लगा लें। पेरेंट टीचर अलर्ट जो भी एफर्ट की है HEC ने वो मेरे हिसाब से सही है। रीज़न उसका ये है कि सिक्योरिटी इन टर्म्स ऑफ एजुकेशन एंड राइट एजुकेशन जो है वो हर इंसान का एक बेसिक जो है रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड फील करता है कि जी मुझे इसकी जो है वो रिक्वायरमेंट मेरी हो, सिक्योरिटी के हिसाब से मुझे पता चले। तो HEC का एक फ़र्स्ट स्टेप इसलिए जो आम लोगों के लिए मैं उसकी फेवर में हूँ कि ये चीज़ बता दी गई, सब लोगों को कह दिया गया कि या एटलीस्ट इन्फॉर्म कर दिया गया या टीचर्स को आमतौर पे जो डिसीजन मेकर्स होते हैं स्टूडेंट्स के लोअर अंडर लेवल पे उनको इन्फॉर्म करना मकसद था। तो उनको ये बता दिया गया कि चंद इंस्टीट्यूट जो हमसे एक्रेडिटेड नहीं हैं, लिहाजा आप इस चीज़ से या इंतबाह उनको या मुतनब्बे उनको कर दिया गया कि जी आप इधर एडमिशन लें या इधर ना लें। इन यूनिवर्सिटीज़ में जितने स्टूडेंट्स तालीम हासिल कर रहे हैं उन्हें आज अपना मुस्तकबिल तारीख होता नज़र आ रहा है।
جب یہ نیوز آئی تھی تو کافی ڈسٹربن ہو گئی تھی. ہمارا جو فرسٹ سیمسٹر ہے, جو ہمارا سیمسٹر چل رہے تھے, بہت ڈیٹیل سے بہت اچھے طریقے سے ہم لوگ پڑھائی کر رہے تھے. لیکن جیسے یہ نیوز آئی تو پیرنٹس کا دباؤ, سسٹرز کا, بہن بھائیوں کا, یہ پوچھتے تھے کہ یہ کیا ہے, کیا رول ہے, یہ ایسا کیوں, کیا ایفیلیشن نہیں ہے, یہ نہیں, یعنی کہ پوری طرح مینٹل ٹارچر کیا جاتا تھا ہم لوگوں کے. پڑھائی سے بالکل ذہن ہٹ گیا تھا کہ کیا کریں. پڑھتے تھے یہی سوچتے تھے یار پڑھنے کا فائدہ کیا, بک کھولی ہے تو یہ اتنا پڑھ رہے ہیں, کس کے لیے پڑھیں, جب ایفیلیشن ہی نہیں ہے, اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے, تو یہ کیا, کوئی فائدہ نہیں ہے پڑھنے کا. سر کیسے ہوا کہ وہ بچے جو پاس ہو کے چلے گئے ہیں, ان کو کسی کو ایکس یونیورسٹی کی ڈگری ملی ہے, کسی کو وائی یونیورسٹی کی ڈگری ملی ہے, دے آر ورکنگ سم ویئر, ٹھیک ہے, اور ان کا نام آ گیا اخبار میں, انلیگل ایکٹیویٹی. اب دے آر لوزنگ دیئر جاب, ڈیموٹیڈ اور سیکڈ آؤٹ. وہ انسٹیٹیوٹس جن کو HEC نے اللیگل قرار دیا ہے, ان کا کلیم ہے کہ اس اناؤنسمنٹ سے پہلے ان کو کوئی بھی نوٹس نہیں دیا گیا. میں انہوں نے جو دیا گیا ہے اس سلسلے میں nobody from the HEC ever asked us کہ آپ لوگ یہاں کیا رن کر رہے ہیں, کیوں آپ لوگ یہ گریجویٹ کورسز کر رہے ہیں when you are not recognized. کسی نے نہ فون کیا, نہ کسی نے خط لکھا, نہ کوئی نوٹس دیا. جو چور چوری کرتا ہے تو اس کو پہلے وارننگ نہیں دی جاتی کہ آپ چوری کیوں کر رہے ہیں. ایک چیز قانون ہے ملک کا, اس کو ہر ایک کو فالو کرنا ہے, اور ایک چیز غیر قانونی ہے, ہر ایک کو معلوم ہے. یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ اگر آپ کو ایک یونیورسٹی ملک کے اندر کھولنی ہے تو اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے, ایک پروسیجر ہوتا ہے, ایک چارٹر لینا پڑتا ہے. اب ایک آدمی نے اپنے ایک کمرے کے اندر اس نے ایک بڑا سا بورڈ لگا لیا کسی امریکہ کی یونیورسٹی کا, اور ہم نے جب اخبارات میں دیا تو وہ کہہ رہا ہے کہ صاحب ہمیں ہائر ایجوکیشن کمیشن پہلے وارننگ دیتا. تو یہ بات جیسے میں نے کہا, چور کو چوری کرنے سے پہلے کوئی وارننگ نہیں دی جاتی. یہ ملک کا قانون ہے, یہ اس کا فرض ہے کہ وہ قانون کو فالو کرے. HEC کے پاس جو قانونی اختیارات موجود ہیں, ان کے تحت HEC کسی بھی ادارے کو جو غیر قانونی یا ان ریکگنائزڈ ہو اس کو بند کروا سکتا ہے. تو یہ پیرنٹ الرٹ جیسی اطلاعات دے کر کیوں سمجھتے ہیں کہ فارغ التحصیل ہو گئے؟ HEC نے ان اداروں کو 2007 تک کا وقت دیا ہے کہ HEC کے وضع کردہ تمام فارمیلٹیز کو پورا کر دیں, ورنہ ان اداروں کو بند کر دیا جائے گا, جس سے آج انسٹیٹیوٹ اونرز کے ساتھ ساتھ وہاں پڑھنے والے طالب علموں کو بھی غیر یقینی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پیرنٹ نیوز الرٹ میں گورنمنٹ نے 163 تعلیمی ادارے منشن کیے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ان تعلیمی اداروں میں گورنمنٹ نے اسٹوڈنٹس کی بہتری کے لیے کیا اقدامات کیے؟ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایفیلیٹڈ کالجز کا درجہ دے دیا جائے گا ان اداروں کو, تاکہ وہ ان کے اوپر اثر نہ پڑے. اور یہ جو ادارے ہیں کسی ایگزسٹنگ لیگل یونیورسٹی, قانونی یونیورسٹی جو کہ ریکگنائزڈ ہے, اس کے ساتھ منسلک ہو جائے گا بحیثیت ایک ایفیلیٹڈ کالج کے. لیکن وہ ادارے جو ہیں ان کا یونیورسٹی کا درجہ ختم کر دیا جائے گا, اور ایک ایفیلیٹڈ انسٹیٹیوشن کے تحت یہ کام کرتے رہیں گے. آج مغرب کی رنگینیوں نے انسانیت کو گمراہی میں ڈال رکھا ہے. آج مغرب ہی سے اسلام کی منفی تصویر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج اسلام ان مسائل کا حل تلاش کرنے کی ایک کوشش ہے. اسلامی رہنمائی کا پروگرام آج اسلام, ہفتے کی شام 6:30 بجے آج ٹی وی پر. دیکھیے پروگرام منی میٹرز ہر پیر سے جمعے تک صبح 9:30 پر, صرف آج ٹی وی پر. ہمارے ملک میں تعلیمی اداروں کی کمی کا یہ عالم ہے کہ اسٹوڈنٹس کسی بھی ادارے کے ان ریکگنائز یا فیس سٹرکچر کے بہت زیادہ ہونے کے باوجود وہاں تعلیم حاصل کرنے پہ مجبور ہے. حکومت جب تعلیم پر اتنی انویسٹمنٹ نہیں کر سکتی تو ضرورت اس امر کی ہے کہ جو انسٹیٹیوٹس قائم ہیں ان کو بند کرنے کے بجائے ان کو ریگولیٹ کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں, تاکہ ان میں پڑھنے والا ہر بچہ کہیں کوئی مسٹری نہ بن جائے. اب اپنے پروگرام ہوسٹ راشد سمیع کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.